बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, रेडियो पाकिस्तान सरगोदा का ख़ुसूसी प्रोग्राम शाहीन सरगोदा और मैं हूँ आपका मेज़बान सिप्तान बलोच। स्टूडियो इंजीनियर वकार हैदर, जबकि इस प्रोग्राम के प्रोड्यूसर हैं मोहम्मद जमशेद कादरी और एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर मलिक गुलाम अब्बास आबान। आज का खसूसी प्रोग्राम का बाज़ाब्ता आगाज़ करने से कबल आपको आज की तारीख बता दूँ कि जनाब सितंबर की 6 तारीख 2023 और सफ़र की 19 और 1445 हिजरी। हमने सितंबर की बात की है और आज डिफेंस डे भी सेलिब्रेट कर रहे हैं। उसी सिलसिले में आज हमारे स्टूडियो में भी रौनक लगी हुई है और सभी लोग मौजूद हैं। हर शोबे से लोग यहाँ पे तशरीफ़ लाए हैं और ख़ुसूसी तौर पर आज के प्रोग्राम में हम खराज तहसीन पेश करेंगे हमारे शहदा को, गाज़ियों को। क्या कुर्बानियाँ थी, क्या जज्बा था 65 की जंग में, आज के प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ शरीक गुफ्तगू होंगे मोहतरम तसव्वुर आलम अवान साहब जो कि रिटायर्ड स्क्वाड्रन लीडर हैं, और हमारे साथ होंगी मोहतरमा सादिया हुमा शेख साहिबा जो कि वाइस प्रेसिडेंट डिस्ट्रिक्ट बार काउंसिल हैं। इसके साथ साथ हमारे साथ होंगे मलिक जवेद इकबाल साहब, और रिटायर्ड चीफ वारंट ऑफिसर हैं, और मुख्तलिफ शख्सियात और भी हमें ज्वाइन करेंगी। डॉक्टर अतीका रेहान साहिबा जो कि मेंबर सरगोदा चैम्बर ऑफ कॉमर्स सीनियर चेयरमैन ड्राई पोर्ट भी हैं। सबसे पहले तो मैं गुफ्तगू का आगाज़ तसव्वुर आलम अवान साहब आपसे करूँगा। आपको रेडियो पाकिस्तान में खुशामदीद सर। थैंक यू, बहुत शुक्रिया आपका। अच्छा सर, क्या फीलिंग थी, क्या जज्बात थे 65 की जंग में? 65 की जंग जो है, ये तो कौमों के बारे में कहा जाता है कि कौम की पहचान उस वक्त होती है कि जब कोई जंग मुश्किल वक्त आता है। और वो मुश्किल वक्त था, इतना बड़ा मुश्किल वक्त कि 1 और 7 की रेशो है। पाकिस्तान और इंडिया का मुकाबला 1 और 7 का है, और वो हमला करता है, दुश्मन हमला करता है, तो पाकिस्तान की बका, उसकी हिफाजत, उसका ये सारा, उसके लिए मतलब जो जज्बा चाहिए था वो जज्बा पूरी कौम में मौजूद था, और वो जज्बा फोर्सेस में उससे कहीं ज़्यादा था। और वो जज्बा ही था जिस जज्बे की वजह से वो पाकिस्तान उस जंग में जीता और उन्होंने वो अपना मुल्क का दिफा किया। तो इस हवाले से मिसालें हैं, अनगिनत मिसालें हैं कि जो हम बयान कर सकते हैं कि जी उस वक्त मसलन मैं PF कॉलेज सरगोदा का नाम लेता हूँ, ये सरगोदा में है, और ये 1953 में बना, और ये नर्सरी है पाकिस्तान एयरफोर्स के पायलट्स की। ठीक है, मतलब पाकिस्तान एयरफोर्स के 80% पायलट्स वो यहाँ सरगोदा PF कॉलेज के पढ़े हुए हैं, जो सरगोदियन कहलाते हैं। और इससे बड़ी एक और बात कि पिछले 5 एयर चीफ्स, कंसेक्टिव 5 एयर चीफ वो PF कॉलेज सरगोदा से पढ़े हुए थे। ये किसी इदारे का दुनिया में रिकॉर्ड नहीं है कि किसी एक इदारे से पढ़े हुए किसी मुल्क के एयरफोर्स के 5 एयर चीफ हैं। और इसमें वो अभी बात हुई थी एयर वाइस मार्शल साजिद हबीब साहब की, तो वो उस वक्त साजिद हबीब साहब 8th क्लास में थे 65 की जंग में। और जो ही जंग का ऐलान हुआ तो वो बच्चे, छोटे छोटे बच्चे हैं, 8th क्लास के बच्चे, 9th के, 10th के, तो खुशी हुई उनको कि जी हम घरों में जा रहे हैं। अच्छा, छुट्टियां हो गई उनको। लेकिन वही बच्चे हैं, जब उनको पता चला कि जंग है तो उन्होंने दे प्रेफर्ड कि जी हम यहाँ रहते हैं और मुल्क की दिफा में हिस्सा डालते हैं। तो अब देखें कि 8th क्लास का बच्चा है, वो मुल्क की दिफा में क्या काम करेगा। तो उनका रोल क्या था कि सुबह उठाया जाता उनको, एक केक रस उनको देते और एक चाय का कप होता, ये उनका नाश्ता होता, और उसके बाद वो बेस पे ट्रक में ले जाते। वहाँ उनका काम था, छोटे बच्चे हैं, रेत भर रहे हैं ट्रकों में, बोरियों में रेत भर रहे हैं, और वो रेत जो है वो डिफेंस के लिए, कहीं ट्रेंचेस हैं, कोई जहाँ भी है तो वो इस्तेमाल हो रही हैं। तो उनको ऑप्शन था बच्चों को कि घर चले जाएं, लेकिन वो बच्चे जो है उसमें रोल अदा कर रहे हैं। और उसके बाद फिर ये तो बच्चों की बात है, तो उसमें हम कह सकते हैं कि जी उस वक्त एयरफोर्स के जो पायलट्स थे, या जो मसलन सरगोदा का रोल इसमें बहुत इम्पोर्टेंट है कि मैं अगर कहूँ कि ये जो जंग जीती हमने 65 की 6 सितंबर के जो स्टार्ट था, तो ये कितने फैक्टर्स हैं, उनमें एक फैक्टर है सरगोदा भी। सरगोदा शाहीनों का शहर इसलिए कहलाता है कि सरगोदा की आवाम ने
اس میں بھرپور حصہ لیے. اتنا حصہ لیا کہ مجھے یاد ہے وہ جو ہم نے سنا ہیرو سے کہ جی اعلان ہوتا تھا, جسٹ ایک اعلان ہوا ہے کہ جی ہمیں ٹرانسپورٹ چاہیے, کوئی ویپنز ہم نے ٹرانسفر کرنے ہیں, کوئی کھانا لے جانا ہے, تو لوگ گاڑیاں اپنی مرسیڈیز گاڑیاں دوسری گاڑیاں, حتیٰ کہ وہ کہتے ہیں کہ ریڑھیوں والے ٹانگوں والے ٹانگا لے کے آ گئے ہیں کہ جی یہ اس میں لوڈ کریں. اور یہ اس کا مطلب, اور پھر اس میں جو یہ ایئر فورس کی جو جنگ ہوتی ہے اس میں مین رول ہوتا ہے کہ جی آپ اس وقت بلیک آؤٹ کر لیں, رات کو اٹیک ہوتے ہیں تو بلیک آؤٹ ہو تاکہ آپ کیموفلاج کر لیں آپ کو, آپ اپنے آپ کو. تو پوری عوام مطلب کوئی بندہ اگر غلطی سے بھی کہیں کوئی آگ جل رہی ہوتی, غلطی سے بھی کہیں بلب جل رہا ہوتا, تو پوری قوم اس کے مطلب پورا گاؤں ہے, پورا شہر ہے, تو سارے لوگ جو ہے وہ تاکہ کمپلیٹ بلیک آؤٹ ہو. کوئی گورنمنٹ کا کوئی ادارہ ایسا نہیں ہے, کوئی کچھ نہیں ہے, لیکن یہ ایک اسپرٹ تھی جس اسپرٹ کی وجہ سے وہ بلیک آؤٹ ہو رہا ہے. تو یہ جو جنگ ہے, میں مطلب کتنے ہی حوالوں سے میں کہتا ہوں کہ یہ ایئر فورس کی بھی خاص طور پر کہ جی ایئر فورس میں اس وقت مین جو ٹارگٹ ہوتا تھا وہ سرگودا ہی تھا. تو سرگودا کی ڈیفینس, سرگودا شہر کا ڈیفینس ہے, بیس کا ڈیفینس ہے, اور پلس ایگریسو ہو کے وہاں ان کو اس طرح کرنا کہ وہ آئندہ پھر وہ پاکستان کی طرف رخ نہ کریں. یقیناً ہمارے شہینوں نے جناب اس بات کا ثبوت بھی دیا, اور 7 ستمبر کو یوم فضائیہ بھی جو سیلیبریٹ کیا جاتا ہے, اور یہاں کے شہین جو اس شہر کو بھی کہا جاتا ہے شہینوں کا شہر سرگودا بیس کی وجہ سے. اور جیسا کہ ابھی ہمارے ساتھ تصور عالم اوان صاحب اسکواڈرن لیڈر جو ہمیں بتا رہے تھے کہ کس طریقے سے, اور یہ بھی ہماری شہر کی خوش قسمتی ہے کہ 5 ایئر جو چیف ہیں وہ یہاں سرگودا سے ابھی بھی ان کا تعلق تھا, اور یہ خوشی کی بات ہے. اور یہ سب سے بڑی بیس بھی تصور کی جاتی ہے, اور سب سے اہم بات کہ جذبہ آج بھی جوان ہے, اور اس بات کا دلیل جو ہے ان کے الفاظ میں مل رہی ہے. میں پہلے بھی ذکر کر چکا, ہمارے ساتھ ڈاکٹر عتیقہ ریحان صاحبہ جو کہ ممبر چیمبر آف کامرس ہیں اور سینئر وائس چیئرمین ڈرائی پورٹ ہیں. آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں ریڈیو پاکستان آمد پہ. محترمہ سعدیہ ہما شیخ صاحبہ, آپ سے میں پوچھنا چاہوں گا جو جذبہ تھا, یقیناً جو آپ نے سنا ابھی تصور عالم اوان صاحب سے, کیونکہ کیا جذبہ تھا ہماری افواج کا تھا, پبلک کا کیا جذبہ تھا, کیا فیلنگس تھی؟ جی, اس سلسلے میں یہی کہوں گی کہ یہ جنگ ہم نے جو جیتی ہے وہ جذبے سے جیتی ہے. اس میں ایک بچے کا رول جو تھا وہ قابل دید تھا اور ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. جو ہماری ایئر فورس نے کیا وہ تو ایک ہے ہی اپریشیٹ کرنے کے قابل, لیکن عوام کا جو رول تھا, اور اسپیشلی بچے بھی جس طرح تھے, جیسے ابھی سر نے بتایا کہ بلیک آؤٹ ہو جاتا تھا, تو ان بچوں کا بھی رول یہ تھا, کہیں پہ کوئی لائٹ نہیں اور اس طرح کیموفلیج ہو جاتا تھا کہ بچے بھی ہمارے اس میں بھرپور کردار انہوں نے بھی ادا کیا. اور شاہینوں کا شہر بھی اسی لیے کہلاتا ہے, اور ہمیں فخر ہے کہ ہم سرگودا کے شاہین ہیں. تو سرگودا کا کردار اس میں بہت اہم ہے, یہ نہیں بھلایا جا سکتا. اسی طرح ہماری مائنورٹیز کا بھی, ان کا بھی ذکر میں کرنا چاہوں گی کہ ہوا باز سیسل جو تھے اور ان کے ساتھی تھے, ان کا کردار بھی ناقابل فراموش ہے. انہوں نے بھی اس میں بہت اہم کردار ادا کیا. یہ بڑا آپ نے اچھا پوائنٹ آؤٹ کیا, اور سب نے یعنی کہ قوم پوری ہم قوم بن کے ابھرے تھے اس 65 کی جنگ میں. ہمارے ساتھ جناب میڈم محترمہ عابدہ نظر صاحبہ بھی ہیں جو کہ شاعرہ ہیں, کالم نگار ہیں, سوشل ایکٹیوسٹ ہیں. آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں ریڈیو پاکستان. لیکن ڈاکٹر صاحبہ میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا بطور کاروباری شخصیت, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو 65 کی جنگ کا جذبہ تھا اور آج بھی ہمارے پبلک میں موجود ہے, کس طریقے سے کاروباری لوگوں نے اس وقت بھی ساتھ دیا اپنی فوج کا؟ سب سے پہلے تو میں یہ پاک فوج کا اور ایئر فورس آپ لوگوں کا جو جذبہ تھا اس کو دیکھتے ہوئے جو میں نے پڑھا ہے کتابوں میں کہ جتنی ہماری عوام تھی, جتنی پبلک تھی, انہوں نے گھروں سے راشن ہر چیز آپ کے لیے قربان, ایون دو ہر گھر سے ایک بیٹا, اور دیکھیں کہ آپ کے شانہ بشانہ کھڑے رہے. اور کاروباری لحاظ سے یہ ہے کہ جہاں بھی کنٹریبیوشن ہو رہی تھی وہاں سارا کچھ جو لاہور کے کاروباری لوگ تھے انہوں نے اکٹھا کیا راشن وغیرہ, جو کہ ایسے علاقے جہاں پہ بالکل بھی راشن نہیں پہنچ سکتا تھا, روٹی نہیں پہنچ سکتی تھی. دوسری سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جس طرح ان کے ہندوستان نے جیسا سوچا ہوا تھا کہ جم خانہ جا کے ہم نے انجوائمنٹ کرنی ہے, میں وہ الفاظ استعمال نہیں کرنا چاہوں گی جو انہوں نے کیے, لیکن سلوٹ ٹو پاک فوج اور ایئر فورس. یہاں میں ذکر کرنا چاہوں گی سرگودا عزیز بھٹی شہید صاحب. آپ دیکھیں کہ کس طرح انہوں نے, جس طرح وہ ورڈ ہے نا کلین سویپ, وہ کیا,
रोड बिल्कुल उन्होंने ब्लॉक कर दी थी, शेलिंग थी, उन्होंने हर चीज़ को डिमोलिश किया और उसके बाद शहादत का रुतबा जो है वो उनको मिला। यकीनन हमारे जो जितने भी शहीद हैं उनको तो हम खराज तहसीन पेश कर रहे हैं। अभी सबर साहब जो कि अभी मैडम जिक्र कर रही थी कि पब्लिक और कारोबारी हजरात का जज्बा, बम बांध के टैंकों के नीचे लेट जाना और खाना, राशन, जेवर सब कुछ हर घर से बेटा देना, ये जज्बे यकीनन थे। आप इसको किस तनाजुर में देखते हैं? मैं महसूस करता हूँ कि ये कौम जो है, ये पूरी कौम, मतलब फ़ौज अलग से नहीं है, पूरी कौम का ये होता है, रोल होता है इसमें, पूरी कौम हिस्सा लेती है और कौम का हर फ़र्द। मसलन मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूँ कि हमारे एक स्टूडेंट हैं, स्टूडेंट अभी ऑफिसर हैं, तो अकेला, ही इज़ ओनली सन पेरेंट्स का। अब उसकी वालिदा ने मुझे फ़ोन किया, हमारे उनसे सियालकोट से थी वो, तो उन्होंने कहा सर मेरा बेटा पिछली 3 ईदों से वो घर नहीं आया, मेरा अकेला बेटा, एक ही बेटा है हमारा, और वो 3 ईदें गुजर गई हैं, तो हम इतने परेशान हैं, हम एयरफोर्स उसको हम रिलीज़ ले लें, हम उसको निकलवा लें कि बच्चा हमारा। तो मैंने उनसे एक बात की, तो उसके बाद वो बिल्कुल अभी तक उनको याद है कि वो कहती हैं कि जी, मैंने कहा कि जी ये आपका बेटा नो डाउट कि आपका ओनली सन है, लेकिन इससे बड़ी बात यह है कि ये पूरी कौम का बेटा है। ये जो काम कर रहे हैं ये पूरी कौम के लिए कर रहे हैं, ये सिर्फ आपके लिए, आपके तो एक अकेली माँ है, ये कितनी माँओं की गोद जो है वो उसकी हिफाजत कर रहा है। तो ये वाला, तो ये बात जब मैंने उनसे की तो कहते हैं कोई नो प्रॉब्लम, कभी भी ईद पे ना आए मेरा बेटा, लेकिन इस कौम के लिए हो। तो ये वाला जज्बा जो है कौम का, ये, और मैं कहता हूँ कि इस कौम बहुत अजीम कौम है, इस कौम के में जज्बा दिलाने की और इस कौम को रास्ता दिखाने की ज़रूरत है। और इस हवाले से मुझे चंद बातें जो हैं वो एयरफोर्स के हवाले से, कि हमें वो ज़िक्र हो रहा था, हमारे कॉलेज में आते थे लोग, तो वो 65 की अपनी वो यादें बताते, एयर कमोडर इम्तियाज़ भट्टी थे। जी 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 बिल्कुल। तो एक दफ़ा बता रहे हैं कि जी वहाँ पायलट्स का जज्बा ऐसा था कि पायलट्स को एक मैक्सिमम ड्यूटी होती है, उसके बाद उन्हें कहते हैं कि जी अब आपकी फ़्लाइंग नहीं होगी, लेकिन वो मैक्सिमम अपने आवर्स कंप्लीट करने के बाद भी वो बेस पर ही रहते, वो इंसिस्ट कर रहे होते कि हमें ड्यूटी दी है। तो कहते हैं कि जी पायलट्स, वो एक सॉर्टी आई, पायलट्स रुके, वो निकले, तो पसीना, मतलब वो बड़ा टफ एक ड्यूटी होती है, अननेचुरल फ्लाइंग जो है वो हवा में जाना, मतलब इंसान उसके लिए बना नहीं है जो वो इंसान काम करता है। तो स्वेटिंग है, उनका यूनिफॉर्म पसीने से भीगा हुआ है। अब कहते हैं कि वो जहाँ से उतरे हैं अभी वो मतलब सोच रहे हैं कि कुछ रेस्ट करेंगे, कि दोबारा एक कॉल आ गई, सायरन बजे हैं और उन्होंने कहा कि जी दोबारा आ जाना है। तो आप वो जज्बा देखें कि वो कहते हैं कि जी मैंने उनको इकट्ठा किया, उन्हें कहा कि जी बेटो अब नहाने का तो टाइम नहीं है हमारे पास, और आपने शहीद होना है। मतलब देखें कि बंदा ज़िंदा है और वो अपनी शहादत की तैयारी कर रहा है। तो कहते हैं कि मैंने टॉवल्स मंगवाए, गीले किए पानी से, और मैंने कहा कि अपने जिस्म को उन टॉवल से पूरे अपने जिस्म को अपना पसीना साफ़ करें, कि जब आप अल्लाह ताला के सामने पेश हों तो आपका जिस्म पाक साफ़ हो। मतलब अब ये वाला जज्बा लेके कहते हैं कि सब ने उसी तरह, अब वो जो देखें स्टेट ऑफ माइंड कि बंदा जो है ना शहादत के लिए जहाज़ में बैठ रहे, वो तो अल्लाह ताला ने फिर उनको बचाना है जो भी है, लेकिन वो फुली तौर पर तैयार हैं कि हमने अपनी जान इस मुल्क के लिए कुर्बान करनी है। बिल्कुल, सर कफन पर बांध कर जनाब मैदान अमल में निकल चुके हैं, और यही हमारे गाजी, यही हमारे शहीद, यही हमारी फोर्सेस के जवान सल्यूट पेश करते हैं, खराज तहसीन पेश करते हैं। रेडियो पाकिस्तान के ये प्रोग्राम जो है उसी हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं मलिक जवेद इकबाल साहब, रिटायर्ड चीफ वारंट ऑफिसर। आपको भी खुशामदीद कहते हैं। क्या जज्बा था, आपकी क्या फीलिंग है कि 65 की जंग में? 65 की जंग में जी जज्बा ये था कि सारी कौम अफवाज पाकिस्तान के शाना बशाना थी। इस वक्त मैं अपने सिटी सरगोदा का जिक्र करूँगा कि इस बेस पे दुश्मन की पूरी नज़र थी, और ख़ास कर मैं एक मिशन का जिक्र करूँगा MM आलम साहब का, जो MM आलम साहब ने अपने मिशन में दुश्मन के एक दफ़ा सार्टी में जो है वो 5 जहाज़ गिरा दिए थे, और ये आज तक दुनिया में कोई रिकॉर्ड ना तोड़ सका है, ना अभी तक टूटा है। उसके बाद दूसरा एक मिशन इस मौके पे मुझे याद आ रहा है जो मैंने एयर फोर्स में चुना, कि वो सरफराज रफ़ीकी शाह वाला मिशन था, कि वो ऐसा मिशन था कि उसमें फ्यूल टैंक्स में जहाज़ में इतना था कि जा सकते थे, वापस नहीं आ सकते थे। तो उसमें वो मिशन में 2 शहादतें हुई हैं, एक सरफराज रफ़ीकी, स्क्वाड्रनर सरफराज रफ़ीकी साहब, और एक स्क्वाड्रनर यूनुस हुसैन साहब, जिनके बाद में कज़न जो है मुसिफ अली मीर साहब एयर चीफ बने हैं।
आज और उनका बेटा इस वक्त भी एयरफोर्स में ऑफिसर है, असनास सिफा यूनुस साहब। तो ये दो थे, और इम्तियाज़ भट्टी साहब थे तीसरे ने। तो उनका फ्यूल ख़त्म हो गया था और उन्होंने चिन्योट में रोड पे लैंडिंग की थी उस वक्त। इतना मिशन था, लेकिन अपने वतन के लिए उन्हें पता था कि पता नहीं हम आएंगे या नहीं आएंगे, लेकिन उसके बावजूद भी उन्होंने गए और अपने वतन के लिए जाम शहादत नोश की। और सरगोदा की आवाम उस वक़्त इतनी दलेर थी कि मेरे फादर बताते हैं कि हम जहाज़ आते थे तो हम छुपते नहीं थे दिन को, बल्कि तालियां, सरगोदा की आवाम नीचे से तालियां बजाती थी कि हमारे पायलट हैं वो दुश्मन के साथ लड़ रहे हैं, और वो सारे उस वक्त लड़ते रहे हैं। और आज इसीलिए सरगोदा जो है वो शाहीनों का शहर भी कहलाता है, उसे हलाल इस्तक़लाल भी मिला है, और ये सिर्फ सरगोदा की आवाम की जुर्रत और दलेरी की वजह से मिला है। यकीनन सरगोदा के जवान और सारी पब्लिक जो है हमारी उसी हवाले से उनके जज्बे जवां हैं। आबदा नज़र भी हमारे साथ हैं। तो आबदा, आपके ख़्याल में जो 65 की जंग का जज्बा था, फीलिंग्स थी, और यकीनन जो हम किताबों में पढ़ते हैं, क्या आप किस तनाज़ुर में उसको देखते हैं? सर, जो जंगें होती हैं अगर वो हथियारों से जीती जाती तो आज यहाँ हम ये सेलिब्रेट ना 6 सितंबर कर रहे होते, फिर वो इंडिया कर रहा होता। ये जज्बे की ही जंग थी जो हम जीते हैं। और सबसे बड़ी बात है कि हमारी माँओं और बहनों के जो जज्बे थे, हमारे जवानों के साथ पीछे उनकी वो दुआएं थीं, जब ज़रूरत पड़ी तो वो अपना जेवर तक लेके आई थी। और बच्चों ने जो जज्बे दिखाए, हमारे जवानों ने जज्बे दिखाए हैं, वो काबिल रश्क हैं। और हिलाल इस्तक़लाल जो मिला वो इन जज्बों की वजह से मिला है। ठीक। अच्छा, हमारे साथ क्योंकि हमारी खुशकिस्मती के दोनों ही शायर हैं, लेकिन मोहतरमा सादिया हुमा शेख साहिबा से हम कलाम भी सुनना चाहेंगे कोई इसी हवाले से, जो 65 के हवाले से या जंग के हवाले से कोई आप शायर। अर्ज़ है, ए वतन तेरी हिफाजत हमने की इस शान से, ए वतन तेरी हिफाजत हमने की इस शान से, तेरे गुलशन को बचाया है हर एक तूफ़ान से। वाह वाह वाह। तुझको जब ललकारा दुश्मन ने, तुझको जब ललकारा दुश्मन ने, तो हम भी डट गए, भाग कर आए नहीं हम जंग के मैदान से। वाह, क्या क्या। खौफ हम खाते नहीं मुश्किल कोई दरपेश हो, खौफ हम खाते नहीं मुश्किल कोई दरपेश हो, तू रहा हमको हमेशा बढ़ के अपनी जान से। हम नहीं तादाद से डरते कभी अगयार की, ये 6 सितंबर के हवाले से, क्योंकि इंडिया की तादाद हमसे दुगनी थी। हम नहीं तादाद से डरते कभी अगयार की, कौन जीतेगा हमारे जज्बाए ईमान से। आखिरी शेर है, ला इलाहा कहकर हम जो मैदान में उतरे हुमा, ला इलाहा कहकर हम जो मैदान में उतरे हुमा, कांपती हैं कुफ्र की टांगें इसी ऐलान से। क्या माशाल्लाह, बड़ा खूब जनाब। और ये जज्बा देखिए, हमारे साथ तसव्वुर साहब के क्या जज्बा, अब भी कलामों में वो चीज़ झलकती है। और जज्बे की बात, क्योंकि माओ बहनों हर तरह के शायर, कालम निगार, रेडियो पाकिस्तान ने भी बड़ा एक अहम किरदार अपना 65 की जंग में अदा किया। और ख़ास तौर पर मैडम नूर जहाँ, मलका तरन्नुम नूर जहाँ, उनको कभी कोई भी, मेरा ख्याल में जितने भी हमारे फौजी जवान हैं वो फरामोश नहीं करते, और आज भी वो उनकी आवाज़ गूंजती है। आप उसको कैसा देखते हैं? बिल्कुल, मैं देखता हूँ कि जी रेडियो पाकिस्तान तो पाकिस्तान की पहचान, मतलब एक आइडेंटिटी किसी चीज़ की, किसी मुल्क की होती है, तो रेडियो पाकिस्तान इट्स अ हिस्ट्री, मतलब बहुत बड़ी इसका रोल है। और रेडियो पाकिस्तान ही था जो एक कम्युनिकेशन का ज़रिया था आवाम में, और उसमें तो उस हवाले से रेडियो पाकिस्तान से जो गाने नशर होते हैं, जो ख़बरें दी जाती, तो उससे मोरल हाई होता, आवाम जो है वो पूरी कौम उसमें शामिल होती। तो इस हवाले से मुझे चंद और बातें भी जो इस हवाले से, वो एयरफोर्स का, एक तो मलिक साहब ने जिक्र किया कि MM आलम का, तो हम नॉर्मली हम कहते हैं कि जी MM आलम ने 2 मिनट और कुछ सेकंड्स में 5 जहाज़ गिराए, लेकिन उसका रिकॉर्ड जो है, उनका रिकॉर्ड ये है कि उन्होंने 1 जहाज़ गिराया, उसके बाद जो बाकी 4 जहाज़ गिराए उन्होंने वो 53 सेकंड्स में गिराए। मतलब ये 2 मिनट और इतना नहीं है, मतलब वो रिकॉर्ड है कि 53 मिनट सेकंड्स में 53 सेकंड्स कितने होते हैं। और उसमें 4 जहाज़, मतलब वो 4 जहाज़ उन्होंने गिराए। और वो हीरो, मैं मिला भी हूँ MM आलम से, मुलाकात हुई उनसे। वो उसके बाद वो बिल्कुल वो वही नेशनल जज्बा था कि वो मजहबी शख्स हो गए और मज़हब पर के बारे में उनका मुताला हो गया और वो सारा। और फिर सबसे बड़ी बात ये है कि बांग्लादेश हमसे अलग हुआ, वो बंगाली थे
وہ اپنے ملک واپس جا سکتے تھے، لیکن پاکستان کے ساتھ ان کا جو تھا وہ اتنا زیادہ تھا، وہ اٹیچمنٹ تھی کہ انہوں نے کہا کہ نہیں یہ میرا ملک ہے، میں ادھر ہی رہوں گا. تو شادی بھی نہیں کی انہوں نے اور اس ملک میں، اور انہوں نے اس کے بعد بھی نہیں کہا کہ جی میری ڈیڈ باڈی کہیں بھیج دیں، پاکستان میں ہی دفن ہوئے. تو یہ ایک، اور اس طرح ہم کہتے ہیں کہ جی یہ جو بنگلہ دیش اس وقت اکٹھا ہی تھے سارے، تو اس حوالے سے وہ ایک پی ایف کالج سرگودا کے ایک اسٹوڈنٹ ہیں جو پائلٹ سے، سیف الاعظم، یہاں ان کا وہ ریکارڈ بھی ہے. تو سیف الاعظم وہ ہیں کہ انہوں نے یہاں جنگ میں بھی حصہ لیا، اچھا. اور اس کے بعد انہوں نے عرب اسرائیل جنگ میں مطلب پہلے پائلٹس ہیں جنہوں نے اسرائیل کا جہاز گرایا، عربوں کی، اور اس کے بعد اسرائیل کا جہاز گرا ہے تو اس کے بعد جنگ ٹرن ہو گئی، پھر اس کے بعد انہوں نے جہاز نہیں اڑائے. اور ایک اور ملک جو ہے 3 ملکوں سے انہوں نے، مطلب 3 ملکوں کی فوج ایئر فورس سے انہوں نے میڈل لیے. تو پاکستان ایئر فورس کا ایک اور جو خاص بات جو ہم نے دیکھا اس حوالے سے، کیونکہ ہم وہ کالج ہے، ایک ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن ہے، اور ہم پائلٹس کی ٹریننگ کر رہے ہیں، ان کو ایجوکیٹ کر رہے ہیں. تو اور یہ مطلب تقریباً 60 ایئرز اولڈ یہ ادارہ ہے. تو اس حوالے سے ہم جو ہے وہ کہ پاکستان یہ جتنا یہ رول ہے، ہم کہتے ہیں کہ وہ JF-17 تھنڈر جو ہے وہ ایئر فورس نے بنایا، پاکستان ایئر فورس نے. اب یہ ہسٹری ہے پوری دنیا میں، پاکستان جو جتنی بھی ایئر فورسز ہیں وہ اسلحہ نہیں بناتی نہیں ہیں، اسلحہ استعمال کرتے ہیں، جہاز اڑاتے ہیں، لیکن یہ دنیا کی پہلی ایئر فورس ہے کہ جس نے اسلحہ بنایا، اور ایسا بنایا کہ وہ جہاز بنایا، اور جہاز بھی ایک ایسا کہ غریب آدمی کا جہاز، مطلب اتنا اکنامیکل پاکستان کے حوالے سے کہ جی F-16 تو بہت مہنگا جہاز تھا، مطلب خرید نہیں سکتے، اتنے ریسورسز نہیں ہیں. تو ان لمیٹڈ ریسورسز میں پاکستان ایئر فورس نے جہاز بنایا. پاکستان ایئر فورس میزائلز اور اس طرح مطلب ہمارے جو ڈرون جہاز. تو پاکستان ایئر فورس کا یہ ایک جنگ تو ایک الگ شعبہ ہے، لیکن ان کا جو ڈیفینس ویپنز جو ہیں ان کی مینوفیکچرنگ، اس میں کامرا میں جو خاص طور پر وہ کمپلیکس ہے، ایروناٹیکل کمپلیکس، تو وہاں کتنی چیزیں، مطلب جہاز بنانا، مشاق جہاز ہمارے ایئر فورس نے بنائے، کتنے ملکوں نے خریدے، ڈرون جہاز کتنے ہی ملک جو ہے وہ اس لائن میں ہیں کہ جی ہمیں وہ چاہیے. تو اس حوالے سے یہ پاکستان ابھی بھی کام جاری ہے. اچھا سر، تھوڑا سا کیونکہ آپ نے کہا کہ آپ خود MM عالم صاحب سے ملے، تو وہ جذبہ شیئر کیجئے گا کہ جب آپ ان سے ملے. ایک تو ریکارڈز کی تو باتیں ہوتی رہتی ہیں، ہر ایک کی خواہش ہوتی ہے کہ ایسے آفیسر سے ملے جنہوں نے ورلڈ ریکارڈ کیا اور ہیرو ہیں ہمارے، آج بھی ہم ان کو یاد کر رہے ہیں. کیا آپ نے ان سے کیا سوالات کیے، کیا پوچھا؟ ایکچولی میں نے جب ملا، میں اسلام آباد میں ان سے ملاقات ہوئی، تو میں ان سے جب ملاقات ہوئی تو میں نے ان سے کہا کہ سر یہ جنگ کے بارے میں آپ ہمیں کچھ بتائیں کہ ابھی پاکستان کو کیا کرنا چاہیے، کہ یا انڈیا کے مقابلے میں کیسا ہمارا رول ہونا چاہیے. تو انہوں نے ایک خواہش کا اظہار کیا. انہوں نے کہا سر صاحب میری خواہش ہے کہ انڈیا دوبارہ پاکستان پر حملہ کرے. مطلب ہمیں اس وقت ہمیں پتہ چلے گا، انڈیا کو پتہ چلے گا کہ پاکستان کیا ہے. تو کہتے ہیں کہ میری زندگی میں خواہش کرتا ہوں کہ میں زندہ ہوں اور میری زندگی میں انڈیا پاکستان پر حملہ کرے، پھر دوبارہ حملہ کرے تو 65 کی جنگ کو بھول جائے. ایسا ہوا بھی صحیح کہ جب انہوں نے ایک بار بالکل ایسا ہوا، رزلٹ ہم نے کیا دیا، بالکل ایسا ہوا کہ وہ ہم نے وہ ریکارڈ چائے پلا کے بھیجا تھا، بہت زبردست. وہ تو ایک ریکارڈ ہے. اس کے وہ دیکھیں کہ اس کے بعد پھر انڈیا کی ہمت نہیں ہوئی، اس کے بعد ہمت نہیں، اس کے بعد وہ آئے تھے کوے مارے، انہوں نے ہمارے درخت گرائے. آپ کچھ کہنا چاہیے؟ آج بھی میں لاسٹ ٹائم ریٹائر ہوا ہوں تو 4 سال بیس مسعود میں رہا ہوں. MM عالم صاحب کا ادھر دفن ہے، تو سب آج بھی جب بھی موقع ملتا ہے MM عالم صاحب کے ہم جاتے ہیں ادھر اور دعا کرتے ہیں ان کے لیے، اور اپنے لیے اپنے بچوں کو بھی دکھایا ان کا کہ یہ وہ شخص ہے جس نے پاکستان کا نام دنیا میں روشن کیا ہے. اور پوری ایئر فورس جہاں پہ بیس مسرور میں ان کے قبر پہ جاتے ہیں اور ان کو خراج تحسین بھی پیش کرتے ہیں آج بھی، اور بہت خوشی محسوس کرتے ہیں. میں خود بھی MM عالم صاحب سے مل چکا ہوں. اچھا، آپ بھی مل چکے؟ جی سر، میں اس وقت 2006 میں MM عالم صاحب سے ملا تھا کراچی میں، اور ان سے بڑی خوشی، بڑی اچھی باتیں ہوئی. آپ نے بھی یہی سوال تو نہیں کیا تھا تصور صاحب والا، یا آپ نے کچھ اور پوچھا؟ نہیں سر، ہم تو عقیدت میں ملے، عقیدت کے لیے ملے تھے کہ وہ ہمارے ہیرو ہیں پاکستان کے ایئر فورس کے. ہمیں تو ان سے عقیدت ہی اتنی تھی کہ ابھی ہم وہ وفات پا گئے ہیں تو ہم ان کے مزار پہ بھی جا کے ان کو خوشی محسوس کرتے تھے، اور تقریباً ہر روز نہیں تو 2-3 دن میں لازمی ایک دفعہ جاتے تھے، اور یہ سب جاتے ہیں ہم.
हम सब जाते हैं और यही जज्बा है ख़वातीन हज़रात के जिसमें हम सब जाते भी हैं। और अभी भी मैं यही पूछना चाह रहा हूँ कि जो हमारे जज्बे जवान हैं आज भी हमारी फोर्सेस जहाँ पे खड़ी हैं यकीनन उनका साथ हमारे साथ है, उनको साथ लेकर चल रहे हैं और इंशाल्लाह चलते रहेंगे। पब्लिक भी साथ है, हमारे इदारे भी काम कर रहे हैं और हमारी फोर्सेस भी काम कर रही हैं। डॉक्टर साहिबा आप माशाल्लाह जैसे कि आपने बताया कि ताजिर कम्युनिटी साथ थी, सारा कुछ जज्बे आज भी जवान थे, तो आज के तनाजुर में अगर देखें तो हमारे ताजिर भी तैयार हैं, खुदा ना करे ऐसा कोई मसला बने तो किसी किस्म का। आप यकीन करें कि जिस तरह सर कह रहे थे एयरफोर्स का जज्बा, तो जिस तरह उस वक़्त अयूब ख़ान ने, जनरल अयूब ख़ान ने कहा था ना कि ये आए उस कौम के पास हैं जो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की शमशीर के नीचे है, तो इंशाअल्लाह ताला जितने हमारे ताजर हैं वो आज भी उसी तरह ही, जैसे 9 मई के वाक़े के बाद अगर फ़ौज ने कहा, समझा कि ज़रूरत है, तो जिस तरह हम सब खड़े हुए थे फ़ौज के साथ, हम आज भी खड़े हैं। पाकिस्तान के लिए किसी हद तक भी जाना पड़ा ना, देखें किसी भी कम्युनिटी में बिजनेसमैन जो है वो बहुत बड़ी हैसियत रखते हैं, उनकी कंट्रीब्यूशन माली भी होती है और आप ये कह सकते हैं इमोशनली भी होती है, क्योंकि हम अपने मुल्क के लिए कुछ कर गुज़रने का जज्बा रखते हैं। और जिस तरह हमारे पास इतनी अच्छी अच्छी फोर्सेस मौजूद हैं और जो हमारे सरगोदा को एक आप समझते हैं कि इतनी बड़ी ऑनर है हमारे लिए, तो इसके बाद तो आप यकीन करें कि हमें सिर्फ थोड़ा सा एक आप जैसे स्टेप लेना है और इनका साथ कौम तैयार है। और इसके लिए मैं सिर्फ इतना ही कहूँगी, खुदा करे मेरे अर्ज़ पाक पे उतरे वो फसले गुल जिसे अंदेशा ज़वाल ना हो, ए राह हक़ के शहीदो वफ़ा की तस्वीरों तुम्हें वतन की हवाएं सलाम कहती हैं। बहुत खूब। और मोहतरमा हुआ साहिबा, मैं आपसे भी यही पूछना चाहूँगा कि जो मैंने डॉक्टर साहिबा से पूछा कि जज्बे जवान हैं, अभी भी कौम मदद करती है और यकीनन जो हमारे शहदा हैं, गाजी हैं, बॉर्डरों पे जो मौजूद होते हैं, जैसे अभी भी सफ़र साहब कह रहे थे कि एक उन्होंने मिसाल भी दी कि एक ही उनका बेटा है और वो मिशन पे और उनकी वालदा कह रही हैं कि ईद पे भी ना आए, तो अभी भी ये जज्बे जवान हैं। जी बिल्कुल, इस हवाले से मैं ये कहना चाहूँगी कि बेशक अभी हमारा मुल्क जो है वो कुछ मसाइल हमें दरपेश है, लेकिन जज्बे उसी तरह हमारे जवान हैं, ये मिट्टी उसी तरह ज़रखेज़ है। एक ललकार पे हम सब तैयार हैं, चाहे हम किसी भी शोबे से हों, मुल्क की खातिर हम सब की जानें हर वक्त हाजिर हैं। ठीक, मुल्क के लिए हम सब हाजिर हैं और यकीनन ये रेडियो पाकिस्तान हमेशा से तारीख़ में भी अपना किरदार अदा करता रहा और आज भी यहाँ पे सबको बिठा के उस बात की हम दलील भी दे रहे हैं। आप क्या कहेंगी आबदाब के जो अभी मिस्टर मोहम्मद कह रहे हैं कि जनाब हमारे जज्बे जवान हैं, पब्लिक के हवाले से आपकी क्या? जी सर, जिस तरह सर ने कहा कि जी हमारी आर्मी का या हमारे इदारों का काम नहीं है हथियार बनाना, लेकिन JF-70 थंडर बनाया, तो मैं इसके लिए कहूँगी कि ज़रा नम हो तो ये मिट्टी बड़ी ज़रखेज़ है साकी। तो हमारी अफवाज जो है वो हर मैदान में नंबर 1 है, सिर्फ जंगे लड़ने में नहीं है, जंगे जीतने के लिए हथियार बनाने में भी अब नंबर 1 है। माशाल्लाह से बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं। और अगर अफवाज पाकिस्तान के हवाले से कहा जाए तो लोगों ने कहा मेरा वतन और हमारी अफवाज ने कहा हमारी माँ की गोद। जी, यकीनन ये जज्बे जवां हैं और सभी लोग अपने वतन से प्यार करते हैं जिस जिस शोबे में मौजूद है। मैं किसी भी शोबे के ये नहीं कह रहा कि यहाँ फोर्सेस के भी लोग मौजूद हैं, शायर भी हैं, कम्युनिटी के भी हैं, मीडिया के भी सब लोग हम मौजूद हैं। जज्बे जवां हैं, मुल्क के लिए सभी सोचते हैं हमारा पाकिस्तान है, हम सब का पाकिस्तान है, इसको हम सब ने लेकर चलना है, अपना अपना जो भी कंट्रीब्यूशन है उसमें हम ज़रूर अदा कर रहे हैं। सर जो अगर बात करें सफ़र साहब के हमारी जो फोर्सेस हैं उनके जज्बे की, यकीनन हम वक्त तैयार रहते हैं, सैलाब की में हमें नज़र आते हैं। कभी आपने देखा कि जो सवाद में ऑपरेशन था, ऑपरेशन राय रास में नज़र आते हैं, हर जगह पर नज़र आते हैं। कैसी ट्रेनिंग की जाती है कि वो हर वक्त ही तैयार रहते हैं? सर एक्चुअली हमारा जो ट्रेनिंग है ना, ट्रेनिंग वो उस पर ज़्यादा फोकस, उस पर जो फोकस है कि हम जैसे मैं पायलट्स की बताता हूँ कि जी यहाँ सरगोदा में जो आते हैं 8th क्लास के बच्चे होते हैं, मतलब 13 ईयर्स एज, नथिंग, मतलब 13 ईयर्स एज बच्चा जो है वो घर में वो उसको हर चीज़ बनी बनाई मिलती है। हाँ, बनी बनाई मिलती है, लेकिन 13 ईयर्स एज है वहीं से उसकी, माइनर सीख रहा है। लेकिन वहाँ जो चीज़ें हैं कि मैं एग्जांपल दूंगा कि जब वो दौड़ रहा है तो खेल रहा है तो लग रहा है कि बस खेलने कूदने वाला बच्चा है,
لیکن جب وہ ڈرامے میں حصہ لے رہا ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ جی لگ رہا ہے کہ یہ کوئی ڈراماٹسٹ ہے. واہ. مسجد میں نماز پڑھ رہا ہے تو لگتا ہے کہ یہ کوئی مولوی ہے, کوئی وہ اتنی نماز جو ہے وہ سکون سے پڑھ رہا ہے. کوئی تقریر کر رہا ہے تو لگتا ہے کہ کوئی پولیٹیشین ہے. جی. وہ اس طرح کی ٹریننگ 8th کلاس سے شروع ہوتی ہے, اور یہ ٹریننگ پھر جو ہے وہ اینڈ تک, آخر تک یہ ٹریننگ ہی ہے, اور بڑی سخت ٹریننگ. مطلب جو انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ جو ہے اس میں مطلب کہیں گے جی کہ ایک پائلٹ جو ہے اپنے ریسٹ روم سے جہاز میں آتے ہوئے اور جہاز کو ہوا میں لے جاتے ہوئے کتنا ٹائم اس کے پاس میکسیمم کتنا ٹائم ہونا چاہیے, تو تاکہ وہ کوئک ریسپانس ہو. تو اس حوالے سے جو انٹرنیشنل ایک اسٹینڈرڈ ہے پاکستان اس کو میٹ کر رہا ہے. اس میں یہ ہے کہ وہ شروع میں ہوتا تھا کبھی کہ 4 منٹ ہوتے ہیں, 3 منٹ ہوتے ہیں, اب انہوں نے اس کو ریڈیوس کر کے تو ود ان 2 منٹس اس نے اپنا یونیفارم ٹھیک کرنا ہے, اس نے جہاز میں کاکپٹ میں بیٹھنا ہے اس نے, اور اس کے بعد اس نے اس جہاز کو سٹارٹ کر کے اس نے ایئر میں جانا ہے, اور نہ صرف ایئر میں جانا ہے بلکہ کسی بھی مقام پہ اس نے پہنچنا ہے ود ان 2 منٹس. تو یہ ایک جو ٹارگٹ ہے پائلٹس کا, اور راؤنڈ دی کلاک یہ اب. اور دیکھیں ان بیویوں پر, ان ماؤں پر کہ جن کے وہ شوہر ہیں, جن کے بچے ہیں جو پائلٹس ہیں, کہ رات کو ہم سکون سے سو رہے ہوتے ہیں سارے, لیکن آپ کو آواز آتی ہوگی سرگودا میں فلائنگ ہو رہی ہے, مون لائٹ میں اسپیشلی وہ, اور انہی میں ہی ہوتا ہے کہ ڈیورنگ ایکسرسائز ٹریننگ کتنے کریش ہوتے ہیں, کتنے شہید ہوتے ہیں. ابھی 1 گھنٹہ پہلے وہ والد ہے, پائلٹ ہے, اپنے بچوں سے مل کے آیا ہے, بیوی سے مل کے آیا ہے, گھر سے نکلا ہے, اور گھنٹے بعد جناب وہ ان کو خبر ملتی ہے کہ جی. تو لیکن کوئی ڈسہارٹ نہیں ہوتا, کوئی اس حوالے سے پیچھے نہیں ہٹتا, بلکہ وہ جو مرنا ہے وہ یہ سب سے بڑی آرزو کسی پائلٹ کی, سب سے بڑی آرزو کہ جی میں اللہ کی راہ میں شہید ہو رہا ہوں. اس سے بڑا جذبہ اور کیا ہو سکتا ہے. بہت بڑی بات ہے, اور یہی جذبہ ہے جو ہم نے 65 کی جنگ میں جیتی تھی, جب سبھی قوم کا یہ جذبہ تھا, ہماری فورسز کے جوان کا یہ جذبہ تھا, اور غازی بھی شہید بھی سبھی کی یہ خواہش تھی کہ وہ شہید ہو جائیں. لیکن بہت سے غازی بھی ان میں سے ہوئے جو کہ آج بھی ہمارے پاس آتے رہے, جن میں سے ابھی آپ نے مثال دی امتیاز بھٹی صاحب کی, وہ یقیناً وہاں تشریف لائے, شفقت بلوچ صاحب تھے, اور بہت سے ایسے نام ہیں جو ہمارے شہر سے جن کا تعلق تھا وہ تشریف بھی لاتے رہے, اور ہم پہلے بھی ان کے ساتھ پروگرامز کنڈکٹ کرتے رہے. آج کی جو نشست ہے اس کا مقصد بھی یہی ہے کہ ہم خراج تحسین پیش کر سکیں ان غازیوں کو, ان شہیدوں کو, اور ان کی فیملیز کو کہ جو 65 کی جنگ میں ہمارے ہیروز ہیں اور انشاءاللہ رہیں گے. آپ ملک صاحب اس میں جو ہیروز کی ہم نے بات کی ہے تو آپ بھی آئیڈیلائز تو کرتے ہوں گے کہ 65 کا میرا جو فلاں ہیرو ہے نا, مجھے بہت زیادہ میں اس سے متاثر ہوں. کوئی ہیرو ایسا کسی کا نام لینا چاہتے ہیں؟ سر 65 میں ہمارا ہیرو تھے ایم عالم صاحب. اچھا. جس مطلب اس کے ایئر بعد فورس کے حوالے سے ایئر فورس کے حوالے سے, کیونکہ ہم نے ایئر فورس کو دیکھا ہے, اور پھر پریکٹیکل جو ہیرو ہیں جو ابھی دیکھے ہیں, جس کا میں حصہ بھی رہا ہوں, وہ 27 فروری 2019 کا مشن تھا. کہ وہ ایک ایسا مشن تھا کہ دنیا میں 50 سال بعد کوئی 2 ایئر فورس آمنے سامنے اس طرح آئی تھی کہ ادروائز اس طرح آمنے سامنے ہی نہیں ہوتے تھے. تو اس میں میں اپنے ایک ہیرو کا ذکر کرنا چاہوں گا. ویسے تو 3 ہیرو ہیں, نعمان علی خان صاحب, سعد صدیقی صاحب, لیکن ان میں ایک حسن صدیقی صاحب, اور ایک تیسرے ہیرو ہیں گروپ کیپٹن فہیم صاحب. وہ ایسے ہیرو تھے جو انڈیا کے اندر جا کے انڈیا میں بم مار کے آئے تھے, اور ان کو پتہ تھا کہ انڈیا کا پورا ایئر ڈیفنس لگا ہوا ہے, سب کچھ اینٹی ایئر کرافٹ گن لگی ہوئی ہیں, سب کچھ لگی ہوئی ہیں. اور ابھی نندن صاحب جو تھے وہ آئی ان کے پیچھے تھے, ان کو جب وہ ریٹریو کر رہے تھے تو اسی کے پیچھے آئے تھے. میں اس وقت اس میں میرا پارٹیسپیشن یہ تھی کہ ایک جہاز تھا ہمارا ایئر ڈیفنس کا, ریڈار کا, اور وہ جیمنگ کرتا تھا, اور ابھی نندن کا سارا سسٹم اس نے جیم کیا تھا. تو اس بیس پہ اس جہاز کو مینٹیننس میں تیار کرنے میں میں نے اپنا حصہ ڈالا تھا, اور وہ ابھی ایئر میں ہی تھا. جب ابھی نندن صاحب ہٹ ہوئے ہیں تو ہمیں مبارک آئی, ہمیں شاباش ملی کہ آپ کے جہاز نے بہت اچھا کام کیا, اور دشمن کے جہاز ہٹ کر دیے ہیں. تو آئیڈیلائز آج بھی ہے سر, آج بھی ہمارے وہی پائلٹس ہیں, وہی ہیرو ہیں جو آج بھی جانے کو تیار ہیں. اس جدید ترین جنگ میں ایک پائلٹ کا جانا آج کے دور میں بہت مشکل ہے کہ اتنے میزائل سسٹم, اتنی ایئر کرافٹ, دشمن کے جہاز جو ہم سے ڈبل بھی ہیں, اس کے باوجود ہمارا پائلٹس کو جب بریف کیا جاتا ہے کہ آپ نے جانا ہے تو وہ جاتے ہیں, اور دن کی روشنی میں گئے ہیں. پوری دنیا نے وہ مشن دیکھا ہے, اور آج بھی ہم اپنے ان پائلٹوں کو آئیڈیلائز کرتے ہیں.
बड़ी बात है और आज भी ये जज्बा मुझे देखकर बड़ी खुशी भी हो रही है कि अगर मेरे ख्याल में आप दोनों को बुलाया भी जाए, एयरफोर्स दोबारा बुलाए, तो यक ज़ुबान होकर आप अभी भी कहेंगे कि लब्बैक हम हाजिर हैं। मलिक साहब से लग रहा था सफर साहब आपकी यही हमारे तो फीलिंग? रूल में भी है कि वो रूल्स में डेफिनेटली एनी टाइम कॉल कर जस्ट सकते हैं। 1 साल हुआ है रिटायर हुआ हूँ और मैं 10 साल तक पाकिस्तान की रिजर्व फोर्सेस का हिस्सा हूँ। जब भी एयरफोर्स बुलाती है 5 से 10 साल के अंदर वो तो जाना आप, पड़ता। लेकिन 10 साल के बाद भी मैंने बिल्कुल ऐसे जाने अफसर के देखे लिए हैं कि बिल्कुल जिन्हें कहा जाने जाए तो उनके जज्बे सर वही होते आते हैं। ये देखा है मैंने कारगिल वार में देखा है अपनी आंखों से 2002 की। आप सेंटर ने 1 साल मोदी साहब ने अपनी फौजें बॉर्डर पे बिठा के रखी, लेकिन हम रेडार में देखते थे कि आज 100 जहाज़ उन्होंने उड़ाया मिशन के लिए, लेकिन बॉर्डर क्रॉस नहीं किया। जब 2019 में उन्होंने बॉर्डर क्रॉस किया तो फिर देख भी लिया कि बॉर्डर के उसका क्या नतीजा निकलता है। तो ये आज भी सब वो उस वक्त भी हमारे साथ वो रिटायर्ड लोग आए थे और एक साथ हमारे साथ जंग में बैठे रहे हैं और लड़ते रहे हैं। उन्होंने उस वक्त जो अपने बिजनेस जो सब कुछ छोड़ के सब कुछ छोड़ दिया था कि नहीं आज पाकिस्तान को अगर आज जंग नहीं हुई 65 या 71 के बाद अभी हुई है तो हमें ज़रूरत है, तो ये हमारा घर आज भी वो ये हमारा पाकिस्तान है, तो हमारा घर भी है, हमारे बिजनेसेस भी हैं, हमारे बच्चे हैं, ये बाद में सिर्फ सबसे पहले पाकिस्तान का इनका दिफा है। और हम वो आए थे लोग रिटायर होने के बावजूद भी 5-5 10-10 साल उनको कॉल किया गया और कुछ लोग कॉलों के बगैर आए थे और सिलेक्शन सेंटर पे जिनको कॉल लेटर नहीं भी आए थे वो भी आए थे कि जनाब हम आ गए हैं, ये हमारे डॉक्यूमेंट है और हमें अपॉइंट करें आपने जहाँ करना सर। ये बिल्कुल इसी तरह मेरे बड़े भाई कर्नल रिटायर्ड हैं तो ये वाक़यात हुए हैं। और तसव्वुर साहब आप जैसे कि बता रहे हैं अभी हमारी नौजवान नस्ल बड़ी अहम है, उसकी ग्रूमिंग भी करना, क्योंकि आप स्क्वाड्रन लीडर रिटायर्ड भी हैं और ओवरऑल मतलब एक पढ़ाते भी रहे, वहाँ पीएफ वाले बच्चों को भी पढ़ाते रहे, कौम के बच्चों को पढ़ाना भी हम सब की ड्यूटी में भी शामिल है, हमने अपनी कौम बनाना है। आप क्या समझते हैं कि किस तरीके से उनकी ग्रूमिंग की जाए? मैं लकीली मैं यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा में भी प्रोफेसर हूँ। अच्छा तो माशाल्लाह, मैं एंजॉय कर रहा हूँ टीचिंग और मैं यंग जो जनरेशन है उसको हम पढ़ाते हैं। अच्छा अच्छा, तो जैसे मज़हब हमारा है इस्लाम है, बिल्कुल हम उसी के पैरेलल पाकिस्तान को भी लेते हैं कि जी जैसे मज़हब है हमारा उसके बगैर हमारा गुजारा नहीं है। पाकिस्तान भी मज़हबी फरीज़ा है, पाकिस्तान जो है ये भी इस्लाम का कला है। तो इस हवाले से और ये ईमान का हिस्सा है, हुब्बुल वतन मिनल ईमान, अपने वतन से मोहब्बत करना ईमान का हिस्सा है। बेशक। तो उस हवाले से ये अपने आज की जो नौजवान नस्ल है उनको यही वो ये पैगाम देते हैं, उनकी ट्रेनिंग देते हैं, उनको एजुकेट करते हैं कि वो इस मुल्क के साथ जो है वो अनकंडीशनल सपोर्ट हो, अनकंडीशनल लव हो और अनकंडीशनल पेट्रियाटिज़म हो। ये चीज़ें हैं। पाकिस्तान है कोई मुल्क है, आप मसलन मैं मिसाल देता हूँ कि अगर कोई अमेरिका चला जाता है वो उधर उसके कोई ग्रीन कार्ड वहाँ का ले जाता है जो भी, लेकिन पूरी ज़िंदगी जब तक वो कब्र में नहीं जाता जब उसकी पहचान पाकिस्तान उसके साथ जुड़ा हुआ है जी। कोई दुनिया के किसी भी मुल्क में चला जाए वहाँ की नेशनलिटी भी ले ले तो पाकिस्तान के उसको बर्थ प्लेस पाकिस्तान है, तो पाकिस्तान उसके साथ जुड़ा हुआ है। वो पाकिस्तान उसके ना वो उसके अंदर से पाकिस्तान नहीं निकल सकता, ना वो पाकिस्तान से अलग हो सकता है। तो आज की जो नौजवान नस्ल है इसको यही पैगाम है कि मुल्क के लिए काम करें, आप मुल्क का सोचें। सबसे बड़ी बात है अपने मुल्क को अगर आपकी ज़रूरत है जिस फील्ड में है तो आप आगे बढ़ें और आप उनकी पाकिस्तान की तरक्की के लिए काम करें। डॉक्टर साहब आप क्या कहती हैं कि नौजवान जो हमारा आज है उसको क्या करना चाहिए, किस तरीके से इससे का तयन करें कि वो जज्बे भी जवान है 65 वाले? मेरा एक पैगाम ये जवानों के लिए भी है और पाकिस्तानियों के लिए भी है। देखें ये हमारा घर है पाकिस्तान और वी आर बेस्ड ऑन आर्मी एंड एयरफोर्स, हम उन पे बेस कर रहे हैं। वरना हम आप ये देखें कि हम अपने घरों में कितने सुकून से सोते हैं कि हमारे भाई जाग रहे हैं। ये सबसे बड़ी बात है। हमें अपने नौजवान को ये बताना होगा कि आर्मी जो है उसका तकद्दुस उसका एहतराम एज इट इज़ ही किया जाए जैसे कि पहले किया जाता था, ताकि उनके जज्बे उनकी करेज ये दोबारा से एज इट इज़ जैसे है वो और जवान हो। और नौजवान नस्ल को ये मेरा पैगाम है अपने मुल्क के लिए आगे आएँ, आप फोर्सेस में जाएं, आर्मी में जाएं, ताकि हमारी फ़ौज जो है हमारी एयरफोर्स जो है जिस तरह के जवान पहले पैदा किए अल्लाह ताला उसी तरह के नए लोग नए हौसले के साथ, ताकि किसी भी, मैं ये नहीं कहती सिर्फ इंडिया, किसी को भी हमारी तरफ देखने का जुर्रत ना हो। और दूसरी बड़ी बात यह है कि पाकिस्तान की फ़ौज दुनिया की बेहतरीन अफवाज में से एक है।
یہ ہمارے لیے بہت بڑا اعزاز ہے، اور اس اعزاز کو نیکسٹ کنہوں نے قائم رکھنا ہے؟ اس جنریشن نے. فوج کے ساتھ اسی طرح پیار کریں، اسی طرح محبت کریں، اسی طرح ان کی رسپیکٹ کریں جو وہ ڈیزرو کرتے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ جو آپ چاہتے ہیں، نو، وچ دے ڈیزرو، کیونکہ وہ ہماری حفاظت کر رہے ہیں، وہ ہیں تو ہم ہیں. بے شک. اچھا جی، ہمارے ساتھ میں نے جیسے کہ بہت سی مہمان شخصیات موجود ہیں، لیکن میں صفر صاحب سے زیادہ گفتگو اس لیے کر رہا ہوں کہ ایک تو یہ ٹیچر بھی ہیں اور فورسز سے اس وقت بائی پوسٹ بھی ہمارے ساتھ یہ سینیرٹی بائز بھی ہیں. اچھا، سفر عالم اوان صاحب جو کہ اسکواڈرن لیڈر ہیں. سر جی، 65 کی جنگ میں چونڈا کے مقام پر جو ٹینکوں کی جو لڑائی ہوئی، وہ سر تھوڑا سا بم باندھ کے جب ٹینکوں کے نیچے. بالکل میں کہہ رہا ہوں کہ جی 65 میں تو ایسے ایسے معجزات رونما ہوئے کہ اسلامک ہسٹری میں، انسانی ہسٹری میں تو اس کی مثال نہیں ہے. ایون ہیومن ہسٹری میں بھی ایسی ایگزامپلز نہیں ہیں کہ جی وہ جس طرح جنگ لڑ رہے ہیں اور جس طرح بے دریغ لڑ رہے ہیں. تو اس میں میں ذکر کرنا چاہوں گا اسپیشلی کہ 65 میں جو چونڈا کے مقام پر جو ایک کہ انڈیا نے جب ہر طرف سے مایوس ہوا تو اس نے کہا کہ جی ہمارے پاس جو ایک ملٹری پاور ہے، ایک فورس ہے، ٹینکس ہیں، اور پاکستان اور انڈیا کا جو ریشو ہے وہ ایئر فورس کا 1 اور 7 کا، اور آرمی کا بھی ایسے ہی 1 اور 5 کا، 1 اور 5 کی ریشو. ہم یہ نہیں کہتے کہ انڈیا پاکستان سے دگنا ہے، انڈیا پاکستان سے 5 گنا زیادہ فورس رکھتا ہے. تو وہ انہوں نے کہا کم از کم جنگ ہم نے چھیڑی ہے، اس جنگ کو جو ہے ہم منطق کی نتیجے تک پہنچانے کے لیے یہ ہے کہ ہم کچھ نہ کچھ اچیو کر لیں، کوئی نہ کوئی کچھ علاقہ ہم قبضے پہ کر لیں، سیالکوٹ پہ قبضہ کر لیں ہم. تو اس کے لیے چونڈا پہ انہوں نے ٹینکوں کا ایک وہ تھا، ایک یلغار تھی، اور وہ بالکل اندھیرے میں، رات کی تاریکی میں وہ نکلے وہاں سے، اور ان کا گیس تھا کہ جی یہاں کوئی ریزسٹنس نہیں ہوگی، اور پاکستان اتنی ریزسٹنس کر بھی نہیں سکتا تھا، وہاں کوئی اور وے آؤٹ نہیں تھا، اتنے ٹینکس نہیں تھے. تو اس وقت پھر جو لاسٹ ریزارٹ وہ کیا تھا کہ کچھ ایسے خودکش، یعنی ایسے خودکش نہیں کہیں گے ان کو، شہید، مطلب شور شاٹ شہید ہونا انہوں نے، وطن سے محبت، مطلب پائلٹ جائے تو ممکن ہے کہ واپس آ جائے، لیکن وطن کی محبت میں ان کو پتہ ہے کہ ہم نے مرنا ہے، واپس آنا ہی نہیں ہے، ہمارا جسم بھی سلامت نہیں رہے گا، اس طرح مرنا ہے. تو اس وقت حوالے سے وہ ان سے آفر لی، والنٹیئرز لیے، تو سارے ہی والنٹیئرز ہیں، سبھی کہہ رہے ہیں کہ ہم اس مشن میں حصہ لینا چاہ رہے ہیں. تو بہرحال پھر انہوں نے وہ کیٹیگرائزیشن کی کہ جی کن کن کی ضرورت ہے، اور ان بندوں نے اپنے ساتھ بم، مطلب باقاعدہ وہ بم باندھ کے انہوں نے تو زمین پہ لیٹ جانا ہے. اور ٹینک جو ہے، اب وہ ٹینک تو اگنور کرے گا، کوئی بندہ لیٹا ہوا ہے زمین پہ یا کوئی آگے اوپر، تو رجسٹ کوئی بھی اس کو، تو کوئی ٹینک آئے گا تو وہ رکے گا یا کچھ سوچے گا. تو وہ ٹینک آ رہا ہے اور بندہ جو ہے نا وہ اس گھات میں ہے کہ جو ہی نزدیک آئے گا تو میں آگے. اب اس کو ٹینک والے کو پتہ ہے ایک بندہ ہے، لیکن جب وہ بم ہے تو وہ بلاسٹ ہوں گے اور وہ ٹینک کو اڑا دے گا. اور اس طرح جب انہوں نے 1 2 3 4 کتنے ہی ٹینک، کتنے لوگ اپنے جام شہادت نوش کر رہے ہیں، اور وہ ٹینکوں کو تباہ کیا انہوں نے. تو انڈیا کو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ ہوا کیا ہے ہمارے ساتھ. یہ کیا مائنز ہوں تو ان کا بھی پتہ چل جاتا ہے ان کو، مائنز بھی. تو یہ کیا ہے کہ جس سے یہ، تو انہوں نے سمجھا شاید کہ یہ کوئی فرشتے ہیں یا کوئی آسمانی ایمان ان کے پاس نہیں ہے. تو اس حوالے سے اس کے بعد پھر جنگ نے انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ اب جنگ کو بند ہو رہے. ٹھیک ہے. محترمہ ہما شیخ صاحب، ابھی بھی سن رہی ہیں آپ ماشاءاللہ جس طرح ہمارے مہمان بتا رہے ہیں، اسکواڈرن لیڈر ہمارے ساتھ سفر عالم صاحب بتا رہے ہیں، یہ جو ٹینکوں کے نیچے لیٹ جانا جذبہ، آج بھی ہم اس کی پہلے بھی بات کر چکے کہ جذبہ موجود ہے. تو خواتین کے حوالے سے اگر ہم آپ بات کریں، بچوں کو تیار کرنا، حوصلہ دینا، تو موجود ہے وہ ساری چیزیں ابھی بھی؟ بالکل. ابھی سر نے چونڈا کے والے سے بات کی تو پھر ہم نے یہ دیکھا کہ چونڈا کو بھارتی ٹینکوں کا قبرستان بنا دیا گیا. یہی جذبہ ہمیں آج بھی، اسی جذبے کی ضرورت ہے. اور پاکستانی فوج جو ہے، یہ نہیں کہ ملکی حالات میں جیسے وہ ہو جائے، زلزلہ آ جائے، سیلاب آ جائے، کوئی بھی ایسی ایمرجنسی ہو تو فوج آتی ہے اس کو نپٹانے کے لیے. تو یہ ہمارا جذبہ ایمان یہیں تک نہیں ہے، بلکہ عالمی سطح پر بھی جب بھی مسلمان ملکوں کو ضرورت پڑتی ہے تو ہماری فوج ان کے لیے بھی ہمہ وقت تیار رہتی ہے. خواتین کے حوالے سے میں یہی کہنا چاہوں گی کہ ماؤں کو اپنے بچوں کو تیار کرنا چاہیے، کیونکہ وطن جو ہے یہ بھی ہماری ماں ہے. بے شک. اور ہمیں اس کی اسی طرح اہمیت کا احساس اپنے بچوں کو دلانا چاہیے. نوجوانوں میں جو فرسٹریشن پائی جاتی ہے، انہیں مائیں ہی اور اساتذہ، دوسرا کردار اساتذہ کا ہے کہ ان کی جو ہے وہ گرومنگ کریں اس طرح سے کہ وہ اپنے وطن سے اسی طرح محبت کریں، اور وہی جذبہ ان کے اندر اگین آئے جو 65 میں تھا.
اچھا ابھی ہماری پارٹیسپیٹ نے کہا کہ ہما شیخ صاحبہ نے کہا کہ جو جذبہ ہے خاص طور پر جہاں پہ بھی ضرورت پڑے دوسرے ممالک میں بھی جا کے اگر ضرورت پڑے، تو آپ نے ابھی ذکر بھی پہلے کیا تھا اسرائیل کے حوالے سے، تھوڑا سا اور بتائیے گا کتنے ہم ممالک کو ٹریننگ بھی دے رہے ہیں، مختلف ممالک کی یہ کورسز تو جاری رہتے ہیں؟ بالکل، اس حوالے سے میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ بنگلہ دیش ہم سے الگ ہوا، لیکن وہ جو بنگلہ دیش ایئر فورس کے آفیسرز جو تھے جو بنگلہ دیش چلے گئے، وہ سرگودا میں کالج میں پڑھتے تھے پہلے، اس کے بعد پھر وہ الگ ملک میں چلے گئے، تو انہوں نے فیل کیا کہ ملک تو ہمارا الگ ہو گیا، لیکن ایک چیز ہم سرگودا پاکستان میں چھوڑ آئے ہیں، اور وہ سرگودا کا پی ایف کالج ہے۔ تو انہوں نے اپنے ایئر چیف جو چیف تھا، ایئر چیف، اور لیکن ایئر چیف جو ہے بنگلہ دیش کا وہ بھی سرگودین تھا، سرگودا کا پڑھا ہوا، تو انہوں نے اپنی گورنمنٹ سے ڈیمانڈ کی کہ ہم تو وہاں پڑھے ہیں اور ہم اتنی ٹریننگ لی ہے، تو ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے بھی وہاں جائیں۔ تو انہوں نے پھر نیشنل لیول پہ انہوں نے کہا کہ یہ ہر سال، اور آپ کو پتا ہے کہ جو انڈیا ہے اس کی ساری یہ بنگلہ دیش کی ساری ٹریننگ انڈیا میں ہوتی ہے، 50,000 اسٹوڈنٹس ایوری ایئر دے گو ٹو انڈیا۔ تو لیکن انہوں نے ایئر چیف نے کہا کہ جی ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے اسپیشلی جو ایئر فورس ہے اس کی ٹریننگ ہماری پاکستان میں ہو۔ تو بنگلہ دیش کے اسٹوڈنٹس ہر سال 4 اسٹوڈنٹس یہاں آتے تھے اور وہ 5 سال یہاں گزارتے اور اس کے بعد وہ واپس جاتے تھے۔ اس کے علاوہ یہ مطلب سعودی عرب ہے، مڈل ایسٹ، خاص طور پر مڈل ایسٹ کا تو ہم خود، میں بھی اس چیز کا وٹنس ہوں کہ میں نے وہ بات ہو رہی تھی پاکستان کے حوالے سے یا انڈیا سے، اب ہوتا ہے نا کہ وہ آتے ہیں مڈل ایسٹ سے لوگ آتے ہیں، انڈیا بھی جاتے ہیں، پاکستان بھی، تو ان کو یہ بات میں نے بتائی، میں نے کہا کہ جی پاکستان صرف اپنی جنگ نہیں لڑ رہا انڈیا کے خلاف، پاکستان جو ہے یہ پورے عالم اسلام کی جنگ لڑ رہا ہے، پورے عالم اسلام کی بقا کا ضامن ہے پاکستان۔ پاکستان اگر انڈیا کے راستے میں نہ ہو تو آپ عرب بھی محفوظ نہیں ہیں، کوئی بھی ایک طرف اسرائیل ہے اور ایک طرف انڈیا ہے، محفوظ نہیں ہے۔ اور اسرائیل میں آپ کو پتا ہے کہ اسرائیل نے جو جنگ چھیڑی تھی 63 میں 67 میں، جو انڈیا اسرائیل نے عربوں کے خلاف جو جنگ لڑی، تو اس جنگ میں وہ اتنا اس کی سپریمیسی تھی کہ جتنے عرب ملک ہیں ان کی ایئر فورس کا کوئی جہاز انہوں نے اڑنے ہی نہیں دیا، بالکل ایسی بمباری کی انہوں نے کہ ان کے سارا، لیکن وہ پاکستانی پائلٹ سے خود اپنے انیشیٹو پہ وہ وہاں گئے، گورنمنٹ سے اجازت لی، لیکن گورنمنٹ نے انہیں بتایا کہ ہم آپ کی ڈیڈ باڈیز کلیم نہیں کریں گے، آپ آئی ڈی کارڈ نہیں لے کے جائیں گے، دنیا میں بدنامی ہوگی۔ پاکستانی پائلٹ آن دیئر اون وہ وہاں گئے اور وہاں جا کے انہوں نے ایک دن میں عربی زبان سیکھی اور ان کے جہاز اڑائے اور اسرائیل کی جنگ بند کر دی۔ ٹھیک سر، وقت ہمارے پاس اب اختتام کی جانب بڑھ رہا ہے، میں آپ سے آپ نظر میسج لینا چاہوں گا آج کے دن کے حوالے سے۔ سر آج کے دن کے حوالے سے سلام پیش کرنا چاہوں گی اپنی افواج پاکستان کو، جہاں پہ ہماری افواج پاکستان میں آرمی اور ایئر فورس کے کردار ہے، وہیں پہ ہماری ساحلوں کی جو پاسبان نیوی ہے اس کا بھی بہت اہم کردار ہے۔ تو ان سب کی نظر کے یہ نشان عزم طارق، ضرب قاسم کی مثال، قوت بازو خالد، سیف رب ذل جلال، یہ غلامان مصطفیٰ، دین حق کے یہ حلال، عرض پاکستان تیرے ان حلالوں کو سلام، اے وطن تیرے ان جیالوں کو سلام۔ بہت خوب محترمہ ہما شیخ صاحبہ کیا پیغام دیں گی؟ جی میرا پیغام یہی ہے کہ وطن سے محبت کریں اور اپنے وطن کی اہمیت کو سمجھیں۔ یہ ملک ہم نے بہت قربانیوں سے لیا ہے اور اس کے لیے ماؤں کے بیٹے اور ایک بیٹا پیدا کرنے اور پالنے میں جتنا ایک ماں اپنا وقت اپنی زندگی صرف کرتی ہے، یہ ہر عورت اچھی طرح جانتی ہے، اور کتنے سہاگ اجڑے ہیں، ہمیں اس کی لاج رکھنی چاہیے اور اس کو پائندہ تابندہ رکھنے کے لیے اپنی ہر ممکن کوشش کرنی چاہیے۔ انشاءاللہ ڈاکٹر صاحبہ کیا پیغام دیں گی؟ میرا ایک ہی پیغام ہوگا کہ یہ ملک ہے تو ہم ہیں، اس لیے جس کی وجہ سے ہم ہیں پہلے ہمیں اس کی حفاظت کرنی ہے، اور اس کے لیے ہمیں کسی بھی حد تک جانا پڑے ہم سب کو یکجا ہو کے اور اس کے لیے کام کرنا چاہیے۔ تھینکس الاٹ۔ ملکہ کیا پیغام دیں گے آپ؟ میرا پیغام پاکستانی عوام کے لیے ہے کہ آپ کی افواج پاکستان ہر وقت آپ کے لیے ہر قسم کی قربانی دینے کے لیے تیار ہیں، اور ہمیں افواج پاکستان کو بھی عوام کی اتنی ضرورت ہوتی ہے جتنی کہ جس ہمیں خون کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو عوام کے بغیر افواج پاکستان کچھ نہیں ہے، اور اس وطن کے لیے افواج پاکستان ہر وقت اپنی ہر قربانی اور جان دینے کے لیے تیار ہے۔ جی تصور عالم صاحب اسکواڈرن لیڈر ریٹائرڈ ہمارے ساتھ، کیا پیغام دیں گے سر؟ میں بھی یہی کہ جی ملک جو ہے اس کی بقا کا ضامن ہے، یہ فوج ہے، ایئر فورس ہے، یہ ضمانت ہے، وہ ہیں تو ملک ہے، اور آپ کے مقابلے میں اتنا بڑا دشمن ہے
इंडिया, वो एक लम्हे के लिए भी आपकी वजूद को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। तो उसके लिए आपकी फ़ौज ही है, फर्स्ट डिफेंस लाइन है जिसने पाकिस्तान को कायम रखा हुआ है। उसके अलावा आवाम सारी फ़ौज के पीछे है, अकेली फ़ौज भी लड़ नहीं सकती और आवाम उसके साथ है, तो ये मुल्क जो है कायम दायम है। बहुत बहुत शुक्रिया, ये नौजवान भी इसका साथ देंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबकी आमद का। ख़ुसूसी तौर पर मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा तसव्वुर आलम अवान साहब जो कि स्क्वाड्रन लीडर रिटायर्ड, आपकी आमद का बहुत शुक्रिया। मोहतरम मलिक जावेद इकबाल साहब रिटायर्ड एयर चीफ हमारे साथ थे, वारंट ऑफिसर, आपकी आमद का बहुत बहुत शुक्रिया। मोहतरमा डॉक्टर अतीका रेहान साहिबा, आपकी आमद का बहुत शुक्रिया। सादिया हुमा साहिबा, आपकी आमद का शुक्रिया। आबदा नज़र, आपकी आमद का शुक्रिया। ख़वातीन हज़रात, आज का प्रोग्राम आपने देखा, हमने सलाम पेश किया 65 के उन शहदा, उन गाजियों को। रेडियो पाकिस्तान सरगोदा की तारीख़ पहले भी हमारी रेडियो पाकिस्तान की तारीख़ रही और रेडियो पाकिस्तान सरगोदा भी अपना उसमें किरदार अदा कर रहा है। हमारा ख़ुसूसी तौर पर जो प्रोग्राम का नाम है शाहीन सरगोदा, हम शाहीनों के शहर सरगोदा से हैं, तो शाहीन सरगोदा ने भी आज ट्रिब्यूट पेश किया। आज का प्रोग्राम बस यहीं तक था। अपने मेज़बान सिफ्तान बलोच, स्टूडियो इंजीनियर वकार हैदर, प्रोग्राम प्रोड्यूसर जमशेद कादरी, एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर मलिक गुलाम अब्बास अवान को इस अपनेपन के साथ इजाज़त दीजिए। जहाँ रहिए खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए, अपना और अपने गिदों का खास ख्याल रखिएगा और प्यारे पाकिस्तान से प्यार रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।